बोट सड़क मन सह वोज न तोर तथ पोस न तोर मावज तथ बे अबी जमीन तो न तोर तथ मावज न तोर जमीन तथ वापस अत कुमार कम कर मोहम्मद जमाल कुमार सह बोट वाल मगर पोस न बिल्कुल रोड दाव तो तन पे कम जनाब अली मे दिख अड़ पोस अड़ दिख न कहें दोपक आज नी अकिस साथ अगर च निक नी टैक्स अगर हन निक नी ट्यूब टैक्स कहीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर से देखने वाले सभी नादरीन को ताहिर मुजहिद्दीन का प्यार भरा सलाम। नादरीन किराम, इस वक्त हम मौजूद हैं शुमाली कश्मीर के ज़िला कुपवाड़ा के हरिल हंदवारा इलाके के अंदर। मेरे साथ जो ये ज़ियादत शहरी यहाँ के आप देख सकते हैं, ये लोग यहाँ पर इकट्ठे हो गए हैं। इन लोगों की आज सबसे बड़ी डिमांड इस हवाले से है, इन लोगों ने अपनी इकॉनमी को काट कर लोगों के लिए रास्ता निकाला है। जी हाँ नाज़रीन, आप सही सुन पा रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ कि कश्मीर की इकॉनमी की अगर बात करेंगे तो कश्मीर की इकॉनमी की जो है वो हॉर्टिकल्चर को जो है इकॉनमी की रीढ़ की हड्डी माना जाता है। लेकिन इन लोगों ने जो है अपनी ज़मीनें जो है छोड़ी है और बाद में जो है हेरल से शिलथर और शिलथर से मलिकपुरा एक इलाका आता है, वहाँ के लिए सरकार ने एक रोड निकाला है। PMGSY के द्वारा ये रोड निकाला गया है, लेकिन ये रोड उस वक्त खाली 2 फुट जो है इसकी चौड़ाई थी। लेकिन बाद में इन लोगों ने जो है अपनी ज़मीनें छोड़ी हैं, अपना हॉर्टिकल्चर लैंड इन्होंने छोड़ा है, जिसमें जो है 30 पेटी जो एक दरख्त जो 30 पेटियाँ दे रहा था या 50 पेटियाँ दे रहा था, उन दरख्तों को काटा गया है। बाद में सरकार ने वादा किया था कि आपको जो है इसके बारे में रेंट दिया जाएगा, लेकिन आज 9 साल गुजरने के बाद भी सरकार ने इनका जो है कोई मसला नहीं सुना है। वो जूं का तू मसला पड़ा हुआ है। आज ये लोग मजबूर हो गए, इन्होंने कश्मीर ग्राउंड के ज़रिए से सरकार तक ये बात पहुंचाने की कोशिश की। तो बहरहाल यहाँ के लोगों से हम बात करना चाहेंगे, इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कोता काल गो तो मसलस पेंडिंग यह जमीन तक त्रोमुत कोता जमीन त्रोमुत और वंकिन क्या सरकार अदबार से बनान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब्दुल कबीर मीर क्या मसलो जनाब इस पे 2010 में त्रोमुत जमीन जनाब अमो दो पोस तरन 3 वहर बाद जनाब आज गई सैन जमीन त्रिमिस 9 वहरी पत कुन कालचुन करा सुबह करा कालचुन कपवार पे सो फाइल हंदोर हंदर गई PMG ऑफिस PMG वल वन आज हो ये कलर सोब आज डी सोब आज असन सोब आज ब्याक सोब अम ये युथ यम और तुम बियो आराम सो त्रो जनाब आज गई कुल अकिस कुलिस फसान अमस 30 पेज 20 पेज नुकुन कुल नुकुन जमीन नुकुन घास नुकुन फसल नुकुन कह चीज। अच्छा इन हालात अगर बात करो हरिल पे शिलथर तान रोड बनामुत जनाब हरिल पे शिलथर तान रोड अत यमो पोस पत हरिल टू शिलथर वो मलिकपुरा जनाब अत तमाम पोस नने। नाज़रीन ये वही मुकाम है, हम आपको विजुअल्स के ज़रिए में आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। ये विजुअल्स के ज़रिए आप देख सकते हैं, ये बड़े बड़े जो सेब के दरख्त आपको नज़र आते हैं, ऐसे ही दरख्त इन लोगों ने उस वक्त आज से 7 या 8-9 साल पहले काटे थे और सरकार ने दावा का वादा किया था कि आपको इसके बदले जो है मुआवजा मिलेगा। तो यहाँ पर लोग भी मौजूद हैं, तो पहले भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये इन लोगों का मानना है कि ये रोड खाली उस वक्त यहाँ पर 2 फुट जो है चौड़ा था। उसके बाद इस साइड की ज़मींदार ने लगभग जो है 8 फुट 10 फुट ज़मीन छोड़ी है और इस साइड की ज़मींदार ने भी 5-8 फुट ज़मीन छोड़ी है, लेकिन तब से लेकर आज तक जो इनको कोई मुआवजा नहीं मिला है। तो जनाब क्या अपील कर वजन सरकार खुदा काल को मुआवजा तरने गई 9 वरी अच्छा कालचनस पकान दोस पकान गई कम से कम अकिस नफरस 10-10 सास रपये खर्च, मगर नतीज ये नेरा कि द्राव ना कह मफाद साई कुछ नीक सोन जमीन तो नीक, मगर दुपुक तुम दिमो मुआवजा पोस, लिहाजा कि न पोस तो न मुआवजा कम से कम 20 पेट 25 पेट 30 पेट कुछ पे जनाब तुम तर पोस की कोई मेहनत आव द्रोह चलाने काड़ चाल चलाने। वुन क्या अपील करान सरकार वनस अपील कर बतौर मेहरबानी कर अगर कह त्रो अगर सह न कह तेल त्रो यल जमीन त्रो वापस। सही बात है। तो नाज़रीन इन लोगों की बहरहाल ये डिमांड है कि यहाँ ज़मीन को वापस छोड़ा जाए। बहरहाल इन लोगों ने ज़मीनें छोड़ी है, रोड जो है मैगडमाइज किया गया है, लेकिन अभी तक जो इनका पैसा वागुजार नहीं किया गया। तो बहरहाल यहाँ पर और भी हमारे साथ एक ज़मींदार जुड़े हैं, यमो पन ज़मीन त्रोमुत, हालांकि यमो मकान तान तम वक्त यहाँ मुनदम कोर्मुत रोड खतर यमो नश क्या सरकार से अपील कर। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम क्या अपील कर जनाब मे आज जनाब यन पे रोड द्राव
تو تن پہ کم جناب علی مے دتک أڑ پونس أڑ دتک نہ کہین دوپک آز نیز أکس سات اگر ژٕ نِکھ ژےٚ چھِی ٹیکس اگر ژٕ ہنہ نِکھ ژےٚ چھِی نہٕ ٹیکس کہین أتھۍ منٛز کھیٚیَکھ یِم پونسے پٔتِم پونسہٕ ٲس ینہٕ پٮ۪ٹھ یہِ کوٚرکھ 2018 منٛز کہین نہٕ تنہٕ پٮ۪ٹھ مِلیو نہٕ مےٚ کانٛہہ پونسٕے بہٕ چھُنہٕ مکان تہِ اوس أتھۍ منٛزٕے اوسمُت مکان تہِ اوس مےٚ بیڈ تہِ اوس مےٚ شڈ تہِ اوس مےٚ زٔمیٖن تہِ اوس مسلہٕ یہِ کہِ اَسہِ چھُ یَتھ مٔلِک پورَس روڈ ترٛوومُت مےٚ حظ آو یَتھ منٛز ٲسۍ مےٚ زٔمیٖنَس 3 کنال حظ ٲسۍ تقریٖباً یہِ دٔج مےٚ بیٚیہِ اوس اَتھ منٛز سورُے گُزار کَڑان اَسہِ ٲسۍ مَکٲے بَنان اَتھ رازما بَنان اَتھ أسۍ ٲسۍ اَمبٕرۍ وَسان اَتھ حظ تہٕ یہِ نیوٗ سرکارَن روڈَس منٛز حظ اَتھ ترٛایَکھ اورٕ مےٚ باقٕے یُس یہِ زٔمیٖن بَچَتھ چھِ مےٚ سُہ تہِ حظ چھِ مےٚ خراب 2010 پٮ۪ٹھ چھُس نہٕ بہٕ اَتھ منٛز ہٮ۪کان ٹوٹَل کانٛہہ فصلٕے وۄپدٲیِتھ حظ تُہۍ وٕچھِو وٕنکٮ۪نَس آ بِلکُل حظ چھِ یہِ زٔمیٖن سٲنۍ حظ تو بہٕ چھُس نہٕ اَتھ ناظرین میں کہنا چاہوں گا ایگزن جو ہندوارہ کے اندر جو ہے تشریف فرما ہے جناب آپ سے گزارش ہوگی سرکار کا دعویٰ ہے سب کا ساتھ اور سب کا وکاس لیکن یہاں پر جو ہے کچھ لوگوں کا ساتھ اور کچھ کا عطیہ ناس ہو رہا ہے ان لوگوں نے اپنی زمینیں چھوڑی ہیں اپنے درخت انہوں نے کاٹے ہیں تاکہ ملک پورہ تک روڈ بنے گا لیکن اس کے بعد بھی آپ نے جو ہے کچھ لوگوں کا جو رینٹ ہم آپ کو جو ہے اس بارے میں شاباشی دے رہے ہیں آپ کو ایک بڑا خوش آئند قدم ہے آپ نے لوگوں کے رینٹ کو ہے واگزار کیا ہے لیکن ان بیچاروں کی کیا خطا ہے انہوں نے کیا گناہ کیے ہیں آج تک جو ان کو دینے دفتر کے چکر کاٹنے پڑتے ہیں اس کے بعد بھی ان لوگوں کا پیسہ واگزار نہیں ہوتا ہے تو یہ ایک یوں کہوں گا کہ پہلے آپ نے جو ہے لوگوں کی اکانومی کو آپ نے ہٹا دیا اور لوگوں تک جو ہے باقی لوگوں تک راستہ پہنچا دیا اچھی بات ہے ان لوگوں کو جو ہم مبارکباد دینا چاہیں گے جنہوں نے اپنی اکانومی کو کاٹ کر لوگوں کے لیے روڈ نکال دیا لیکن اب ان کی زمینیں بھی چلے گئی اور ساتھ ساتھ ان کے درخت بھی چلے گئے تو بہرحال ابھی کیا ڈیمانڈ ہے وہ کیا ڈیمانڈ بس حظ اَسہِ گژھِ مٔلِک پورٕ اَسہِ گژھِ پونٛسہٕ تارٕنۍ اَتھ مٔلِک پورٕ کِس زٔمیٖنَس یا کُلۍ چھِ گٔمٕتۍ اَمبٕرۍ کُلۍ چھِ اَسہِ گٔمٕتۍ تہٕ اَسہِ گژھِ وٕنہِ پونٛسہٕ تارٕنۍ اَسہِ چھُنہٕ روڈٕ سۭتۍ کِہیٖنۍ اَسہِ چھُ پَنٕنۍ زٔمیٖن دِژمٕژ حظ جِناب بات کرنا چاہوں گا یہ یہاں کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زمینیں چھوڑی ہیں اور یہ لوگ جو ہے ان لوگوں کا یہ وہ سہارا ہوتا ہے زمیندار طبقہ لوگ ہیں ان کی یہ سمجھو کہ ان کی اکانومی ہوتی ہے تو بہرحال ایک سرکار کی یہاں پر غفلت جاری ہوئی ہے جنہوں نے کچھ لوگوں کا جو ہے پیسہ واگزار کیا لیکن یہ لوگوں کا جو پیسہ ہے جو میں سرکار سے کہنا چاہوں گا جو ایگزن آفس ہندوارہ ایگزن صاحب سے میری گزارش ہے شیلٹر ٹو ملک پورہ جو بھی آپ نے لوگوں کی زمینیں حاصل کی ہیں روڈ کے خاطر اگرچہ آپ نے ہریل ٹو شیلٹر جو ہے علاقہ آتا ہے وہاں تک جو بھی زمین آپ نے جو ہے روڈ کے لیے استعمال کی ہے ان لوگوں کا جو آپ نے رینٹ واگزار کیا لیکن اب لوگوں کی ڈیمانڈ ہے جو شیلٹر ٹو ملک پورہ روڈ بنایا گیا ہے اس کے نیچے جو بھی آپ نے درخت کاٹے ہیں یا جو بھی زمینیں آپ نے حاصل کیا ہے ابھی اس کا رینٹ ابھی بھی باقی ہے تو بہرحال یہاں پر بھی لوگ موجود ہیں ان سے بھی ہم جاننا چاہیں گے محترم تہنز کیا ڈیمانڈ چھو وکینس کیا چھو سرکار سو ونان السلام علیکم وعلیکم السلام زمین کُلۍ سۭتۍ مگر پونٛسہٕ ٲسِم تران کُنہِ مگر تَتھ تیٖل آسہِ ہے تِم ٲسۍ ہٮ۪کان بنٛد وٕنکٮ۪نَس کٔرِتھ اگر پونٛسہٕ ترن نہٕ کینٛہہ أسۍ کَرو سُہ بنٛد یا روڈٕے کٔرِو تُہۍ بنٛد تیٚلہِ کٔرِو روڈ بنٛد کیٛاہ کَرو اَہن کُلۍ ژٔٹۍ وٕنکٮ۪نَس ژٔٹۍ اَسہِ کُلۍ تَتہِ 10 پیج آسہٕ کُلِس وَسان 15 پیج ژَٹنٲیِکھ دوٚپ تۄہہِ دِمو پونٛسہٕ نہ پونٛسہٕ کُنہِ تہٕ نہٕ زٔمیٖن کُنہِ بس یہِ گُزٲرِش اَسہِ ناظرین آپ سن پا رہے ہیں اگر پونٛسہٕ ترن تہٕ ٹھیٖک ترن نہٕ أسۍ کَرو ٹوٹل روڈ بنٛد تو ناظرین آپ سن پا رہے ہیں ان لوگوں کی براہ راست یہاں پر یہ ڈیمانڈ ہے اگر ان لوگوں کا جو رینٹ واگزار نہیں کیا گیا ہے تو ان لوگوں کا صاف طور پر یہ ماننا ہے جو ملک پورہ کی طرف روڈ جا رہا ہے وہ بند کیا جائے گا اس کے بعد جو بھی مشکلات درپیش ہوں گی اس کی کل ذمہ داری جو ہے محکمہ PMGSY پر جو ہے عائد ہوتی ہے تو پر یہاں پر ہمارے ساتھ یہاں کے اور بھی لوگ جڑے ہیں جناب آپ سے جاننا چاہیں گے کیا مسئلہ ہے اور کب سے بینڈنگ کے ایشو تو کیا ڈیمانڈ ہے اس میں لیکن میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ آج 10 سال ہو گئے انہوں نے اپنے باغیچے جو سیدھے طور آپ یہ سمجھے کہ انہوں نے قربان کر دیے اس حکومت پر جو بھی حکومت کا آرڈر آیا انہوں نے اس کا آنر کیا تو اپنے زمینیں دے دی تو یہ یہاں پہ موجود ہے تقریباً 80 سال ان کی ایج ہوگی 80-90 سال ان کی ہوگی اتنے 90 سال 80 سال تک انہوں نے اپنے یہ باغیچے کھڑے کیے خون پسینہ ایک کر کے بنایا ہوتا ہے خون پسینہ ایک کر کے یہ سب جمع کیا تاکہ ہمارے بال بچوں کے لیے روزی بنے لیکن آج وقت آن ایسا پڑا کہ حکومت کی طرف سے کچھ آرڈرز آئے کہ وہاں سے ہمیں روڈ نکالنا ہے تو انہوں نے اپنا سینہ تان کے آگے نکل کر یہ کہا کہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں لیکن اس وقت گورنمنٹ نے
इनके लिए इसके मुआवजे का ऐलान भी किया है, लेकिन आज 10 साल हो गए, इनके मुआवजे का कुछ अता पता ही नहीं। ये 80-90 साल का है, दफ्तर के चक्कर काटते काटते इनके चप्पल घिस गए, लेकिन आज तक इनको कुछ मसला हल उतना जो उनका नुकसान हुआ है उसकी थोड़ी भरपाई हो सके, बस ये सब सारे लोग इतना ही चाहते हैं। चलिए नाज़रीन, इन लोगों की जो है बराह रास्त ये डिमांड है। लोगों ने जो है आपने, मैं यूँ कहूँगा कि जो फ्यूचर प्लान के लिए एक बागबान या एक ज़मींदार जो है बाग को बनाता है, जब वो उसके अंदर जो है करीब जब वो 30 पेटियाँ दे देता है, उसमें लगभग जो 20 साल का समय लग जाता है या 25 साल का समय लग जाता है, वो कुर्बान करके इन्होंने सरकार के आर्डर को जो है सीने पे लिया, उसको ऑनर किया। लेकिन अब सरकार का अप्रोच आप देख सकते हैं, इन लोगों ने उस वक्त ऐसा अप्रोच दिखाया, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है PMGSY डिपार्टमेंट की तरफ से इनके साथ जुल्म किया जा रहा है, जुल्म हो रहा है। तो हम तवक्का करेंगे कि इस स्टोरी के बाद जो है इनका जो मसला है उसका कहीं ना कहीं अजाला किया जा सके, इनका जो रेंट है वो वागुजार किया जाए। तो बहरहाल इस हवाले से हम जो महकमे PMGSY के एग्जीक्यूटिव साहब, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो आप तमाम दोस्तों का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दीजिए अपने मेज़बान ताहिर मोहिउद्दीन को हरिल हंदवारा से इजाज़त। अल्लाह निगहबान।